पाक भारत सालसी के लिए आलमी ताकतें मुतहर्रिक हो गई हैं। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का बंद कमरा हंगामी इजलास हुआ, जिसमें खित्ते की बिगड़ती सूरत हाल और भारतीय इश्तियाल अंगेजी पर गौर हुआ। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इजलास में यूएन सलामती काउंसिल अरकान ने कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार किया और फौजी तसादुम से बचाव और सिफारती रास्ते अपनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। इजलास में शामिल कई अराकीन ने मसला कश्मीर को इलाकाई अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह करार देते हुए कहा कि मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल होना चाहिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करना भारत की खतरनाक चाल है। दरियाओं के बहाव को रोकना या मोड़ना जंग के मुतरादिफ होगा और सलामती काउंसिल अरकान ने भी सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालसी की पेशकश करते हुए भारत को पाकिस्तान के खिलाफ जंग शुरू करने से खबरदार कर दिया है और वाज़ेह किया है कि किसी भी ऐसे फौजी तसादुम से गुरेज किया जाए जो काबू से बाहर हो सकता हो। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की जानिब से की गई सालसी की हिमायत की है और कहा है कि जी बैनुल अक़वामी बरादरी फौरी तौर पर जिम्मेदारी का मुज़ाहिरा करे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बरतानिया की हाई कमिश्नर जैन मैरियट की मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म ने वाक़े की आला सतह की शफाफ और गैर जानिबदार बैनुल अक़वामी तहकीकात की अपनी पेशकश का अयादा किया और बरतानिया को इस तहकीकात में शमूलियत की दावत दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से बरतानिया को तहकीकात में शामिल होने की दावत देना इस बात का सबूत है कि पहलगाम वाक़े से मुतालिक पाकिस्तान के हाथ बिल्कुल साफ़ हैं और ऐसा कुछ नहीं है जिसे दुनिया से छुपाया जाए। ऐसे वक्त में जब भारत जंगी जुनून में पागल हो चुका है और पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है, वज़ीर आज़म का बरतानिया को इंक्वायरी में शामिल होने की दावत देना यकीनन सिफारती महाज पर एक मास्टर स्ट्रोक है, जिसने एक बार फिर भारत को लाजवाब कर दिया है। मोदी सरकार की जानिब से गैर जानिबदार और शफाफ बैनुल अक़वामी तहकीकात से मुसलसल फरार भारत को दुनिया के सामने मुजरिम साबित करता है। आलमी मीडिया सरापा सवाल है कि अगर पहलगाम वाक़या भारतीय हुकूमत को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन नहीं था तो वो गैर जानिबदार तहकीकात से भाग क्यों रहा है। पाकिस्तान की जानिब से सिफारती महाज पर कामयाबियों का सिलसिला जारी है। अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर रिजवान सईद शेख ने भी अमरीकी थिंक टैंक नुमाइंदगान को पहलगाम वाक़े और पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी और गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात के मुतालबे का अयादा किया। रिजवान सईद शेख ने कहा कि भारत ने पहलगाम वाक़े से मुतालिक अभी तक कोई सबूत पाकिस्तान या दुनिया के सामने नहीं रखा है। सिंध तास मुआहिदे के हवाले से भारत का तर्ज अमल लाकानूनियत पर मबनी है। ज़रई मईशत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ऐलान जंग तस्वुर की जाएगी। पाकिस्तान सिर्फ सिफारती ही नहीं बल्कि सरहदी महाज पर भी भारत को पिछाड़े हुए है। बरी और फ़िज़ाई फोर्सेस के बाद पाकिस्तान की बहरी फ़ौज ने भी भारत को भागने पर मजबूर कर दिया है। भारतीय फ़िज़ाइया की नाकामी के बाद 4 और 5 मई की शब भारतीय बहरिया के जासूस तैयारे ने पेट्रोलिंग की, जिसका पाकिस्तान नेवी ने फ़ौरन सुराग लगा लिया और उसे मुसलसल निगरानी में रखा। भारत हर महाज पर शिकस्त से दो चार होने के बाद रियासती दहशतगर्दी पर उतर आया है। पाकिस्तान को इतलात मिली हैं कि भारत की खुफिया एजेंसी रॉ ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अपनी प्रॉक्सीज को सरगर्म कर दिया है। वो पहलगाम फॉल्स फ्लैग ड्रामे की नाकामी के बाद बलूचिस्तान में किसी बड़ी दहशतगर्दी का मंसूबा बना रहा है। भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी के इस मज़मूम मंसूबे को नाकाम बनाने के लिए हमारी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुतहरिक हैं और दुश्मन की हर चाल पर नज़र रखे हुए हैं। एक ब्रेक ले और फिर उसके बाद हम सिचुएशन रूम में डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। ब्रेक के बाद जी आप लोग को एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं और इस वक्त जो मेहमान मेरे साथ बने हुए हैं उनमें शामिल हैं जी ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, दफाई एनालिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। कैसर अहमद शेख साहब हैं, रहनुमा हैं, PMLN के गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। मेंबर ऑफ द कैबिनेट हैं। फ़तेह खान साहब हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। और अब से थोड़ी देर में हम कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी रिप्रेजेंटेशन हमारे साथ बन सके और हम इंतज़ार करेंगे कि अज़हर सिद्दीक़ साहब हमें ज्वाइन कर लें। हैवन सेड दैट, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, मैं आपसे इस डिबेट का आगाज़ करना चाहूँगी। डिबेट वही है
ڈبیٹ وہی ہے کہ پہلگام واقعے کا جو فالس فلیگ آپریشن بھارت نے کیا اس کے بعد سے لے کر آج تک جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس میں جو تازہ ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر آف پاکستان وچ از ایکچولی پاکستان اٹ سیلف، انہوں نے یہ بولا ہے کہ جی برطانیہ کو کہ جو ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری کرانی ہے وہ اس کا حصہ بنے، اور یہ خود آفر پاکستان کی طرف سے کی گئی ہے۔ یہ کتنی بڑی آفر ہے؟ اے بی، اس کا کس لیول پر بھارت کو ڈینٹ پڑنے کا اندیشہ ہے اور کتنا ڈینٹ پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں منیش، بات یہ ہے کہ ایک تو یہ جو بھارت کا پرائم منسٹر ہے نریندر مودی اور امیت شاہ، راج ناتھ سنگھ اور اجیت ڈوبھال، یہ اکھنڈ بھارت کے ایک گنڈوں کا ٹول ہے اور یہ ایک بہت بڑا دہشت گردوں کا ٹول ہے۔ یہ ایک دیر اینیملز، دیر ناٹ انسان۔ the way they are behaving there ابھی مسلمانوں کے ساتھ، کشمیریوں کے ساتھ کر رہے ہیں، we all know it۔ اگر یہ پرائم منسٹر نے بالکل صحیح آفر دیا، لیکن پرائم منسٹر کو یہ بھی ساتھ کہنا چاہیے کہ ہم یہ بھی کرائیں اور ساتھ جعفر ایکسپریس کی بھی کرائیں، دونوں انڈیپینڈنٹ اکٹھی کرائیں گے، ہم بھی پروف دیں گے، یہ بھی پروف دیں گے۔ اس کا منہ کالا ہوگا، اس کے منہ تو تھپڑ لگیں گے، کہ پتہ چلے گا کہ اس نے اسٹیج ڈرامہ کیا ہے اور اسٹیج ڈرامہ کرنا بھی نہیں آتا، کیونکہ یہ گجرات کے ریلوے اسٹیشن میں چائے بیچتا رہا، اس کا لیول وہی ہے۔ ابھی بھی یہ میرے خیال میں ریزائن جب کرے گا تو یہ وہاں چائے بیچے گا اور لوگ اس کو وہاں جوتیاں ماریں گے۔ میں آپ کو بتاؤں، ہی از سچ اے کریکٹر۔ نمبر 2 بات یہ، اس کے بعد ہم نے بڑی کلیئر پرائم منسٹر نے بات کی، آج بریفنگ بھی لی ہے، آئیس ہیڈ کوارٹر گئے تھے۔ آئی تھنک دس سینڈ اے ویری اسٹرانگ میسج ناٹ اونلی ٹو انڈیا بٹ ٹو ادر کنٹریز آلسو، کہ پاکستان از ویری سیریس، وہ اس تھریٹ کو بڑا سیریس لے رہے ہیں۔ اور آئی ایم شیور کہ آئی ایس آئی میں جو بریفنگ ہوئی جہاں پر سروسز چیف پہ تھے اور جوائنٹ چیئرمین بھی تھے، پرائم منسٹر، ڈپٹی پرائم منسٹر تھے، ان کو ایک ایک بات بتائیے کہ ہماری سائڈ پر کیا تیاری ہے، واٹ از دا لیٹسٹ سچویشن، ہاؤ می بی اے پریپیئرڈ، اور واٹ آل وی کین رسپونڈ، ہم کیسے کریں گے، چاہے وہ واٹر کا ہو یا مس ایڈوینچر کا ہو یا کوئی میزائل ہو یا سمندر سے ہو یا ایئر سے ہو۔ لائک وائز انڈیا کی طرف سے کہ کیا کیا ان کے ارادے ہیں، ہمارے پاس سب انفارمیشن آ گئی ہوگی، کہاں ان کا ٹرسٹ موومنٹ ہو رہی ہے، کہاں یہ پوسٹرنگ کر رہے ہیں، کہاں پر ان کے کوئی جو ریزروز ہوتے ہیں وہ موو کر رہے ہیں، کوئی ان کے ایئر بیسز پہ کہاں ایئر جہاز آئے ہیں یا کہاں پر ان کے اور چیزیں آ رہی ہیں۔ ایوری بڈی تھنک شوڈ مسٹ ہیو بین بریفڈ اینڈ وی آر پریپیئرڈ۔ جو فوج نے، چیف آرمی صاحب نے کہا کہ ہم تیار ہیں، ازمانا مت، ازماؤ گے تو تمہاری کھوپڑی لال کریں گے۔ جب میں بتا رہا ہوں آنیسٹلی کہ یہ اس وقت ایئر اسپیس ہماری کراس کریں، یہ جہاز واپس نہیں جائیں گے، ان کے پائلٹس کو اس وقت فینٹاسٹک ٹی بھی نہیں پلائیں گے، ان کو کچھ اور پلائیں گے تاکہ ان کی نسلیں یاد رہیں۔ اور اگر یہ ایک میزائل فائر کریں گے، ہم 10 کریں گے۔ اگر یہ پانی کا ٹیررزم کریں گے، انڈر سٹی کو وائلیٹ کریں گے، وی آر گوئنگ ٹو ریئیکٹ وائلنٹلی، ہم نے پہلے کہہ دیا۔ اور ابھی پانی کم ہونا شروع ہوئے، ہم اس کو ٹیکٹیکل دیکھ رہے ہیں کہ از اٹ بیکاز سوئر ویدر کی وجہ سے پانی کم ہوا، یہ انٹینشنل کیا ہے، وی ول کم ٹو نو اکارڈنگلی، دین وی شوڈ وارن دی انڈین اینڈ دی ورلڈ کہ جی یہ ہم اتنے دن دے رہے ہیں، اس کے بعد کیونکہ ہمارے رائس کراپ ہے، وی کانٹ سفر اینڈ دس واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو۔ آئی تھنک دے انڈرسٹینڈ یہ جو خطرناک جو اکھنڈ بھارت کا ٹول ہے، ان کے سر پہ ڈنڈا پڑے گا تو یہ رام رام کریں گے۔ ان کا علاج یہ 60% وہاں ماڈریٹ ہیں، دیو سب ان کے خلاف بول رہے ہیں، اپوزیشن، وہاں کی جو ہے جنرل پبلک، وہاں کی جو لواحقین تھے وہ، اس کے بعد جرنلسٹ، ایوری باڈی۔ ڈنڈا پڑے گا کب پڑے گا یہ ڈنڈا؟ بھارت تو اپنی ہٹھرمی پر آیا ہوا ہے، بھارت اپنی جارحیت پر آیا ہوا ہے، جواب وہ نہیں دینا چاہ رہا، ثبوت اس کے پاس کوئی نہیں ہے، پروپیگنڈا وہ نہیں روک پا رہا، اپنا جھوٹی خبریں پھیلانا سے باز نہیں آ رہا ہے بھارت، تو ڈنڈا کب پڑے گا؟ یہ ڈنڈا اس کو منہ پہ ایک تو پڑ گیا نا، کہ وہ تھپڑ جب وہ دیکھیں پوری دنیا میں آئسولیٹ ہو گیا، ایوری بڈی سپورٹنگ پاکستان سٹانس، چائنا کو دیکھ لیں، ملیشیا کو دیکھ لیں، ٹرکی کو دیکھ لیں، ایران کام، اس کے بعد ہمارے دوسرے او آئی سی کی بڑی کلیئر سٹیٹمنٹ آئی، ایون یونائیٹڈ نیشن کی جنرل سیکرٹری کی سٹیٹمنٹ آئی ہے۔ بات یہ ہے کہ کسی نے بتائیں کہ اس کو یہ کہو کہ نہیں تم ٹھیک ہو، تم گو فار اٹ، لیس لیو فارم ریسپانس فرام یو ایس وائس پریزیڈنٹ، وہ بھی کہ go for this minor operation but don't ensure that it doesn't escalate to the regional level. I mean, this is not a statement from a superpower. You should be rational. You should be talk about sense, logical بات کرنی چاہیے۔ I think یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ what we have done for American and this is the rest of the world, even Russia, France
जिनसे इसने $9 बिलियन के राफेल्स लिए हैं। अमेरिका जिससे इन्होंने हजारों करोड़ के बाकी सामान लिया है, ठीक है, किसी ने इसकी सपोर्ट नहीं किया। इमेजिन करिए, दैट्स व्हाट आई से, ही इज आइसोलेटेड। ये सबसे बड़ा इसके मुंह पे जूता लगा, मैं आपको बताऊं। ठीक है सर, मेरे साथ रहिएगा। कैसे कैसे शेख साहब, मैं चाहती हूँ कि यहाँ पर आप बिल्कुल ऐड ऑन करें और इस सूरत हाल के ऊपर ज़रा अपना तबसरा तो दें कि भारत जो हमें डराने की नाकाम कोशिश करता रहा है, हम तो खैर डरे नहीं, हम डरने वाले हैं भी नहीं, उसने हमें क्या डराना है। भारत ने अपने जो अवाम हैं, जो अपने भारतीय हैं, ये अभी ब्रिगेडियर साहब ने बड़ा अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल किया, अखंड भारत। वो जो अपने अखंड भारतीय हैं उनको कभी मशकों के ऊपर लगाया हुआ है, कभी उनके जवानों को जो है ऊंधे मुंह ज़मीन के ऊपर जो है लिटाया जा रहा है कि जी किस तरह से अगर मिसाइल हो जाए तो आपने किस तरह से अटैक करना। ये तो डरा हुआ ही शख्स कोई कर सकता है, डरा हुआ मुल्क ही इस तरह की कार्रवाई कर सकता है। भारत ने हमें क्या डराना है कैसर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ब्रिगेडियर साहब ने, हारिस नवाज साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं। इंडिया बेंट अपोन है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहारियत करने का। शुरू उन्होंने खुद फॉल्स ऑपरेशन उनका शुरू हुआ और उस पर किया, और कोई भी किसी तरफ वो, हम तो बड़ा खुल के कह रहे हैं कि ना कोई इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो जाए, कोई इसका चेकिंग हो जाए, कोई बताए, कोई दुनिया का। और आज तो यूएन में भी पाकिस्तान ने अपने आप को ये पेश किया है कि भाई कोई भी किसी किस्म का उनके पास प्रूफ है तो सामने लाएं। लेकिन भारत तो जो है ना कोई नंगी जारियत कर रहा है। ये जो इंडस वाटर बेसन है, इसका पानी, अब मैं कल, क्योंकि मैं चंडियोट में रहता हूँ, वहाँ कल गुजरा हूँ चनाब का, दरिया का पानी पहले ही उन्होंने बहुत ज़्यादा उसमें फ़्लो में कमी आ गई है, तो उन्होंने तो एक्शन शुरू कर दिया है ना। ठीक है, वो अपना काम कर रहे हैं, ये इसमें कोई, और वो जंग का वावेला कर रहे हैं, और वो हर तरफ उनका प्रोपेगेंडा वो अपना कर रहे हैं। उसको दुनिया के किसी मुल्क ने तस्लीम नहीं किया, लेकिन हमारे ऊपर एग्रेशन तो शुरू कर दिया ना। पानी जो है हमारा लाइफ लाइन है, ये तो हो नहीं सकता कि पानी बंद हो जाए और जो हमारा तमाम एग्रीकल्चर और तमाम लोगों की ज़िंदगियाँ उससे मुनसर हैं। मेरा पूरा, मैं जो इस इलाके को रिप्रेजेंट करता हूँ, सारा सैलाब होता है दरिया चनाब से, और ऑलरेडी फ्लो उसका कम हो गया है। तो हमें अब देखना ये है कि क्या यूएन इस पे एक्शन करता है। और मेन जो मसला कश्मीर का है, उस पर जो अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशन है, उस पर क्या अमल होता है। उन्होंने तो एनेक्स कर लिया कश्मीर को भी। असल बात ये है, जो मैंने कल एक तकरीर की कौमी असम्बली में, मैं इस नुक्ते पे पहुंचा हूं कि हम अपना डिफेंस का बजट घटाते चले गए हैं। 2017 में इंडिया का बजट, ब्रिगेडियर हारिस साहब इस बात को एंडोर्स करेंगे कि इंडिया का बजट 2017, आज से सिर्फ 8 साल पहले, हमसे 4 गुना था। यानी उनका बजट $40 बिलियन था और पाकिस्तान का डिफेंस बजट $10 अरब था। हम उसको घटा के पिछले साल 2024 में जो बजट हमने दिया है वो $8.5 अरब कर दिया, $10 अरब से घटा के। और इंडिया ने अपना डिफेंस का बजट $40 अरब से बढ़ा के $83 बिलियन कर दिया। अब वो हमसे 10 गुना डिफेंस का बजट है। इल्ज़ाम हमारी फौज पे लगा रहे हैं, सारे के सारे उनका हर किस्म का खर्चा, वो उनको अपना फख्र गरूर है, उनको अपना इस पे वो है, वो समझते हैं कि एक बहुत बड़ी ताकत हो गई है। लेकिन 10 गुना टोटल बैलेंस जो है वो नहीं रहा, इसमें बैलेंस नहीं रहा हमारे डिफेंस। हम अपना बजट क्यों घटाते रहे? अभी हमें उसको बढ़ाना है किसी तरीके से भी। हमने कमर पर पत्थर बांध कर भी, देखिए, अगर हमारा बजट ही नहीं होगा, ठीक है कि हमारा जज्बा ईमानी है और हमारी फ़ौज बहुत बहादुर है, बहुत दिलेर है। हम अपने मुल्क में ही देख रहे हैं कि सोशल मीडिया, हमारा बच्चे कुर्बानियाँ दे रहे हैं फ़ौज के, और में जो है यंग, और उसके बावजूद हमारा सोशल मीडिया, जो हमारी मुखालफिन है पाकिस्तान के अंदर, वो भरा पड़ा है। वो उनके साथ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है, यानी डिस्करेज कर रहे हैं। हमने कल एक रैली निकाली है चंडियोट से, भरपूर रैली निकाली है, और मैंने अपनी तकरीर में कल कहा है कि हर एमएनए अपने अफवाज की तारीफ पूरी दुनिया कर रही है, अमेरिका कर रहा है, बरतानिया कर रहा है, और ये मेरे ख्याल से सबसे बड़ी गवाही है कि पाकिस्तान के बारे में पूरी दुनिया क्या सोचती है जब वो पाकिस्तान की फ़ौज की, और ख़ास तौर पे जब वो आर्मी चीफ के हवाले से बात करते हैं कि दिस मैन इज़ लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट। फ़तेहुल्लाह खान साहब, नेशनल असम्बली का सेशन चल रहा है और मुतफ़िका करारदाद भी मंजूर हो गई है। ज़ाहिर बात है बिलावल भुट्टो ने भी अपना स्ट्रॉन्ग स्टांस सामने रखा है। पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान को मान रही है, पाकिस्तान के स्टांस को मान रही है, पाकिस्तान का जो नैरेटिव है उसको तस्लीम किया जा रहा है। पर सर, आगे करना क्या है?
देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिना मैं मशकूर हूँ, आपने हमें एक पाकिस्तान के जो आजकल के हालात में एक अहम इशू पर यहाँ पर दावत दी है। मैं ये कहूँगा कि मोदी सरकार ने जब भी इलेक्शन आए हैं, उन्होंने हमेशा अपने मंशूर में, ये दूसरी बार इसकी जो कामयाबी है, मुख्तलिफ ओछे हथकंडे करके अपने इलेक्शन को कामयाबी में कामयाब होने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन मैं तो ये समझता हूँ कि ये जो पहलगाम का वाक़या है 24 फरवरी का, ये एक अहम नौइयत का वाक़या है और ख़ुसूसी तौर पर ये जो शवाहिद है उसके हवाले से ये जो वाक़या रूनुमा होता है। एक तो इन्होंने कहा है कि हिंदू बिरादरी को उसमें दहशतगर्दी के हवाले से मारा गया है। हमारी जो मतलब है कि ब्रीफिंग थी उस दिन, तमाम रिकॉर्ड शवाहिद, चूँकि हमारी पाक फ़ौज को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी सालियत दी है, उन्होंने एक एक चीज़ की उनके पास फुटेज है। और एक लड़का खुद कह रहा है कि हिंदू नहीं थे, मेरा भाई आदिल वहाँ पर शहीद हुआ जो मुसलमान है। इसी तरह इस किस्म के वाक़ये के बाद जहाँ पर आप घोड़ों पे या तो सफ़र करते हैं या खच्चरों पे जा सकते हैं, वहाँ पर गाड़ी कोई नहीं जा सकती। और ये पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 400 किलोमीटर का मुसाफा तैयार करके अगर ये पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाते हैं, मैं तो कहता हूँ कि इनकी जो इंटेलिजेंस है या कश्मीरियों पर जुल्म ढाने के लिए 7 से 9 लाख फ़ौज वहाँ पर तैनात की हुई है, तो वो मैं समझता हूँ कि अगर ये इतने नाअहल हैं तो ये वैसे भी हिंदू सारे बिनिया होते हैं। और अगर इन्होंने होश के नाखून लिए तो ये जो इनका मंसूबा था कि पाकिस्तान में इन्होंने अंदरूनी जब भी कोई टीटीपी का मसला है या बलूचिस्तान के जो बलोच रेजिमेंट बनी हुई है, इनके जहन में था कि हम पाकिस्तान को मुख्तलिफ तंजीमों से अलहदा कर लेंगे। और उन्होंने कोशिश की है कि पाकिस्तान और अवाम के दरमियान इतनी दरारें डाली जाएं। जब ये हम एक वाक़या रूनुमा करेंगे तो उनके ख्याल में था कि पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा भूचाल आएगा, क्योंकि अवाम को इन्होंने जो ख़ास तौर पर हमारे जो मुखालफीन हैं, चाहे वो सियासतदान हैं या मुल्क दुश्मन अनासर हैं, उनकी बिहाफ पर इनके जहन में ये था कि पूरी दुनिया हमारे साथ हो जाएगी और अपने मुल्क में एक बड़ा इंतशार पैदा होगा। लेकिन मैं ये इंडिया को पैगाम देना चाहता हूँ कि उनके जो मकासद थे ये अल्लाह की तरफ से होते हैं। आज हमारी पूरी कौम इस बलगाम के झूठे एक मंसूबा के तहत अपने लोगों को जो उन्होंने मारा है सिर्फ पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाने के लिए, अल्लाह ताला ने हमारी पूरी कौम को अपनी पाक फ़ौज की निगरानी में उनके पीछे लब्बैक करके तमाम पाकिस्तानी इस दफ़ा फ़ौजी सिपाही बने हुए हैं। बिल्कुल जी, तमाम पाकिस्तानी फौजी सिपाही हैं फतेह खान साहब, तमाम पाकिस्तानी हैं। आज़ाद सदीक साहब, मैं चाहूँगी कि आप भी यहाँ पर अपना इनपुट दें। सबसे पहली बात तो ये कि नेशनल असेंबली में जब आज हमने जो मनाजिर देखे और जो सुना, मनाजिर ये देखे कि सब यकजान दो कालिब थे, और जो सुना वो वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात की ज़बानी सुना, जब वो ये कहते हैं कि आज तो कोई अपोजिशन नहीं, आज कोई सरकार नहीं, आज कोई हुकूमत नहीं। तो आज पूरा पाकिस्तान एक लग रहा था क्योंकि तमाम पॉलिटिकल पार्टी सेम पेज पर थी। आज़ाद सदीक साहब, ये आगे भी ऐसे ही रहने वाला है ना? बहुत शुक्रिया जी। चलें, एक बात तो आप सब लोगों को ये गिला नहीं रहना चाहिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुहब्बे वतन जमात है और ये साबित किया। वरना तो आपको पता है इल्जाम, इंतशारी टोला, पता नहीं क्या क्या हम सुनते रहे और बड़े इल्जाम देखे, लेकिन नहीं, इमरान खान एक मुहब्बे वतन लीडर है और साबित किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि नहीं, इस मामले पे। और बड़ी बड़ी वाज़ेह है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो इंसान के जिसने कश्मीर का कॉज इतना जबरदस्त तरीके से लड़ा हो, इस्लामी फोबिया पे बात की हो, और जिसने अक़वाम मुत्तहिदा में बैठकर इस मामले को इतने आसान तरीके से देखा हो, और जिन्होंने बड़ी वजाहत के साथ इस बात को, अब आप देख लेना असेंबली के फोरम के ऊपर, और यही हम कह रहे थे। और हम क्या कह रहे थे, आप जरा गौर करें, आपने देखा कि अपना नरेंद्र मोदी ने राहुल गांधी को किस तरह बुलाया, कि सारे मोशन के ऊपर लेके आए ना वहां पर,
اور دوسری طرف یہ ہے کہ ہم عمران خان سے ملنے نہیں دیتے. ہم نہیں چاہتے کہ وکلا ملنے، یا کم از کم چاہیے یہ تھا کہ عمران خان کو لے کے آتے اسمبلی کے اندر، اسمبلی کے فلور پہ لے کر آتے، آل پارٹیز کانفرنس بلاتے. اور یہ دیکھیں، اور یہ ٹائم ایسا ہے کہ اس وقت ٹھیک وہ ہے ایک لیڈر جو پورے قوم کو اکٹھا کر سکتا ہے. عاطف صاحب یہاں پہ ایک سیکنڈ ذرا تھوڑی سی مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو آپ کر رہے ہیں کہ صاحب کو اسمبلی کے فلور پر لائیں، اس بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو یہیں سے ہم دوبارہ اپنی نشریات کو ریزیوم کریں گے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عزیز صدیق صاحب اپنا موقف مکمل بھی کر لیں. بڑی آپ امپورٹنٹ بات کر رہے تھے، بڑا آپ نے پوائنٹ ریز کیا. ابھی پچھلے دنوں ہی جو ہے وہ بریفنگ دی گئی، حکومتی نمائندے جو ہیں وہ بتا رہے تھے کہ ان کی کیا اسٹریٹجی رہی ہے. جو فوجی نمائندگان ہیں وہ سیاستدانوں کو اور حکومت کو اور ان کے ذریعے پوری عوام کو بتا رہے تھے کہ بھئی اس میں پاک بھارت تعلقات کی کشیدگی کے اندر فوج نے کیا اسٹریٹجی اپنائی، ان کا کیا کردار رہا. لیکن آپ لوگ تھے نہیں سر، ریپرزنٹیشن وہاں پہ چاہیے تھی، آپ لوگ دے دیتے. خان صاحب تو جب آئیں گے تو تب آبویسلی ان کو اس کا حصہ ہوگا اگر ایسی کوئی صورتحال رہتی ہے تو. اور ہمیں اعتراضات اپنی جگہ پر موجود ہیں. اگر آپ نے یہ کرنا بھی تھا، اگر یہ بریفنگ ہی دینی تھی، یعنی دیکھیں نا، یعنی یہ حکومت وقت کی سنجیدگی کا عالم دیکھیں. کیا حج تھا کہ اگر عمران خان کو اگر آپ پے رول پہ لے کے آ جاتے، عمران خان کون سا جتنے ہینیس کرائم جو سائفر کار وہ سارے ان میں تو سسپینڈ ہو چکی ہیں. اب تو صرف 190 ملین پاؤنڈ کا ایک کیس ہے کہ جس کے اندر ضمانت کو مشکل کام. یعنی یہاں سیریسنس کا اندازہ لگائیں. عزیز صاحب کیا خان صاحب نے بارڈر پہ جانا تھا؟ مطلب ان کی رہائی اس ٹائم پہ کیوں ضروری ہے؟ دیکھیں ریپرزنٹیشن ہی بیٹھی ہوئی تھی نا، ان کا نمائندہ ضروری تھا. گوہر خان صاحب جاتے، آپ جاتے، عمر ایوب صاحب جاتے، اتنے لوگ ہیں آپ لوگ کے ماشاءاللہ بڑے کمپیٹنٹ لوگ ہیں، وہ جاتے کیا فرق پڑتا؟ بات تو صرف اس وقت یہ ہے کہ قوم کو یکجا کرنا ہے. قوم کو یکجا کرنے کے لیے حکومت وقت نے جو تباہی و بربادی کی ہے وہ مانے اس بات کو. کم غلطی تو ماننی چاہیے اس حوالے سے نا کہ کیا. اور دیکھیں اب مثال کے طور پر نواز شریف یا پاکستان پیپلز پارٹی ان لوگوں کو ایک آدھ دو چار بڑے جلسے کر لیتے، عوام کو موٹیویٹ کرتے، وہ یہ چھوٹے چھوٹے جلسیاں کر کے کیا ملنا ہے. اور یہ لیڈر اگر عمران خان کو نکالا ہوتا تو آپ کو 2-3 بڑے جلسے کر کے پوری قوم کو اکٹھا کر کے دے. اور کس نے کہا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ باقی کسی ایشو پہ بات ہوتی. اس وقت صرف اور صرف انڈیا کے مسئلے پہ بات ہونی تھی اور اسی پہ بات ہوگی. آپ بے فکر رہیے گا. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ بیٹھ کے آپ کہیں کہ آپ کی میچور آپ کی ہے کیا، حیثیت کیا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو بس ناجائز حکومت آ گئی یا ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور ہم قوم کے ساتھ اس معاملے میں کھڑے ہوئے ہیں کہ حکومت وقت جو پارلیمنٹ کے اندر ہم بائیکاٹ کرتے ہم نہ آتے، لیکن پارلیمنٹ کے اندر ایک جگہ تھی وہاں ہم آئے اور ہم نے وہاں پر اپنا موقع بڑا واضح طور دے دیا اور ہم قوم کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم سارے اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں جو جنگ لڑ رہے ہیں اور یا جن کا ارادہ یہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ بالکل فرنٹ پہ اگر کھیلیں گے تو پاکستان تحریک انصاف پیچھے نہیں ہٹے گی. لیکن یہاں ایک مثبت رویہ ہونا چاہیے تھا. عمران خان صاحب جا کر نہیں جاتے ہوئے جا کے جیل میں مل لیتے. آپ کی ایک شکایت تو میں ابھی دور کر دیتی ہوں. آپ کو سینئر بندہ چاہیے جو آپ کو بریف کرے. کیسر شیخ صاحب سے سینئر کون ہے اس وقت پینل کے اندر؟ کیسر شیخ صاحب تو سینئر ہے نا. کیسر شیخ صاحب بھائی وہ جو ہے ذرا کچھ تسلی نہیں ہو کروا رہے ہیں. جی ایک منٹ فتح صاحب میں آپ کی جگہ پر آؤں گی. میں آپ کی ٹائم پر آتی ہوں آپ کی باری میں. پلیز ہولڈ آن فار اے منٹ. بریگیڈ صاحب سب سے پہلے بیفور آئی گو ٹو پی ایم ایل این میں یہ چاہتی ہوں کہ ایک انڈیپینڈنٹ اوپینین مجھے آ جائے. یہ جو موقف ابھی آپ نے پی ٹی آئی کا سنا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ سچویشن کے اندر ایک پولیٹیکل پارٹی کا جو کہ کلیم کرتی ہے کہ وہ سب سے زیادہ پاپولر ہے، اس کا یہ موقف ہونا چاہیے سر؟ منیش what I sincerely feel as a پاکستانی کہ اس وقت بالکل اگر ان کو تحفظات تھے پی ٹی آئی کو they should said we have lot of reservations about government or PTI PMLN but in the national interest اور پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے we want to tell the world that we have no differences till the time we are at war with the Indians اور ہم ایز اے قوم مسلح فوج سے کھڑے ہیں اور اس کے لیے ہم بالکل آ رہے ہیں. ہمیں ناراضگی بھی ہے ایون دین وی آر کمنگ تاکہ کم از کم انڈیا کو وہ ایسے جو قوم ہے نا ان کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس وقت پوری قوم چاہے وہ پی ٹی آئی ہے پی ایم ایل این ہے پیپلز پارٹی ہے ادر پارٹیز ہیں اور عوام اور فوج دے آر آل اسٹینڈنگ ٹوگیدر اینڈ وی آر گوئنگ ٹو تھراپ any aggression as a nation. You fight as a nation. This is what honestly I feel with lot of respect for Sadiq Sahab and everybody else who's sitting here.
اس سے آپ کا قد بہت اونچا ہوتا ہے کہ جی ہمیں ریزرویشن بھی ہیں، ہم ناراض بھی ہیں، لیکن اس موقع پہ ہم سب باتیں چھوڑ کے آ رہے ہیں صرف اس لیے کہ یہ پاکستان کی سالمیت بقا کی بات ہے. بہت اچھی بات کی ہے بریگیڈ صاحب آپ نے. جی کیسے صاحب، اظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لوگ کو کوئی ڈر ہے، خان صاحب کو بلاتے نا، خان صاحب کو آنا چاہیے تھا. کیسے شیخ صاحب؟ آ رہی ہوں اظہر صاحب، آ رہی ہوں نا، موقف تو لے رہے ہیں نا، باری باری چلتے ہیں نا، 4 پینلسٹ ہیں، پھر اس طرح اوور لیپنگ ہوتی ہے. بریگیڈیئر حارث صاحب نے جو بات کہہ دی کہ آپ کی کس نے کہا ہے، ہم نے اسمبلی میں اکٹھے ہوئے ہیں، اسمبلی میں اکٹھی بات کی ہم نے ساری. یعنی یہ بریگیڈیئر حارث صاحب شاید سنا نہیں ہے کہ پارلیمان کے اندر ہم اکٹھے تھے یا نہیں تھے. ہم نے بالکل سپورٹ کیا اس بات کا. یعنی وہ ہمارے گلے شکوے اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن ہم نے بالکل آواز اکٹھے دی ہے. ٹھیک ہے سب آ گیا پوائنٹ. کیسے صاحب؟ جی کیسے شیخ صاحب ان کی تسلی کرائے نا، ان کی شکایت دور کریں شیخ صاحب. جی نہیں، بات یہ ہے کہ اس وقت تو ملک ایٹ سٹیک ہے. ملک پہ انڈیا نے جس طرح کا وہ حملہ کیا ہوا ہے، جس طرح وہ ہمارے پانی روک رہے ہیں دریا، ابھی اس وقت کوئی یہ بات تو ہے ہی نہیں کہ کیا سیاست ہو رہی ہے. سارا ملک اکٹھا ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کل مثلا میں نے چنیوٹ میں رہا تو سارا ریلی نکالی نہیں تھا، تو تمام طبقہ خیال کے تمام پارٹیوں کے لوگ اس میں، یہ ملک کا سوال ہے. اور سب کو، ان کے ایم این اے کو بھی چاہیے نا کہ فوج کی حوصلہ افزائی کے لیے اس وقت ریلیاں نکالیں اپنے اپنے ایم این اے اپنے علاقوں میں، تاکہ یہ پتہ چلے کہ فوج کی کتنی حمایت کر رہے ہیں. یہ وقت، اس وقت تو ملک جو ہمارا ہے وہ اس پہ حملہ کیا گیا ہے اور وہ باز نہیں آ رہے، کیونکہ ان کا گھمنڈ اور تکبر اس قسم کا ہے. میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ وہ 10 گنا ان کا ڈیفنس کا ایکسپینڈیچر ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کا بہت زیادہ اپر ہینڈ ہے. تو یہ وقت ہے ہماری پوری قوم کو اطاعت کرنے کا. اس میں دیکھیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. خان صاحب کو ضرور آنا چاہیے، یا ان کے جو لوگ ہیں وہ آ جاتے اگر بریفنگ میں، تو معاملہ آگے بڑھتا. کبھی بھی میں نے یہ دیکھا ہے کہ چاہے پالیٹکس ہو یا بزنس ہو، جب آپ اٹینڈ کرتے ہیں، جب آپ ایکوموڈیشن کرتی ہے، ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں یا کوئی نہ کوئی ڈائیلاگ کرتے ہیں، تو آپ کو بینیفٹ ہوتا ہے، ہمیشہ اس کا فائدہ ہوتا ہے. تو یہ تو ضد لگا کے بیٹھے پچھلے 11 سال سے، 2014 سے کبھی کسی جگہ اکٹھے نہیں ہوئے. جب پریزیڈنٹ شی نے آنا تھا 2014 تب بھی یہ نہیں، اور جب خود یہ وزیر اعظم تھے تو تب بھی یہ ہمارے ساتھ میٹنگ نہیں کرتے تھے. یہ تو کسی کے ساتھ بیٹھتے ہی نہیں ہیں. تو مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت تو ان کو اظہار کرنا چاہیے نا. اور عمران خان ضرور ان کے کیسز ہیں وہ زیادہ تر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ختم ہو گئے ہیں، جو باقی رہ گئے ہیں وہ بھی وہ کورٹ سے جا کے ان کی لیں نا. وہ ایک الگ میٹر چل رہا ہے. اور ان کے جو نمائندے ہیں اسمبلی میں موجود ہیں، سارے لوگ ہیں، تو اس وقت تو یونٹی کی ضرورت ہے اور وہ اتحاد کا مظاہرہ کریں نا. اور اس وقت تو انڈیا کو یہ صحیح طرح ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں. ہماری ہر جگہ یو این میں یا جس در بھی کسی بھی ملک میں نے ان کی سپورٹ نہیں کی، تو یہ ہماری اپنی پارٹی ہے، ہمارا اپنے ملک کے لوگ ہیں، یہ کھل کے سپورٹ کریں. میں ضرورت ہے اس وقت. اور میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ اس وقت اختلاف میں نہ آئیں، اور وہ اس سے ان کو بینیفٹ ہوگا اگر یہ مظاہرہ کریں گے، کیونکہ ملک کے ساتھ ہیں ان کا. نہیں تو اپنا ووٹ بینک کے نقصان کر رہے ہیں، یہ اپنا لوگوں کی سمپتھی کو لوز کر رہے ہیں. گزارشات آ گئی ہیں، دیکھتے ہیں حضرت صدیق صاحب کو پسند آئی ہیں کہ نہیں آئی ہیں. لیکن فتح خان صاحب، آپ نے کوئی گزارشات کرنی ہے، آپ کچھ ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں اپنے کولیگز کو، پی ٹی آئی کو، آپ بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ضرور کہیے، پھر میں حضرت صدیق صاحب سے اکٹھے ہی موقف لے لوں گی. جی فتح صاحب. بالکل جی بالکل، ہمارے بھائی ہیں جی، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے قابل احترام رکن ہیں. لیکن میں تھوڑا سا ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ شنگھائی جب کانفرنس ہو رہی تھی اس میں بھی انہوں نے کوشش کی کہ اس کو سبوتار کیا جائے. اسی طرح اردگان صاحب کا جو وزٹ تھا اس وقت بھی یہ پاکستان کی اسلام آباد کیپٹل پہ دھاوا بولنا چاہتے تھے. اور جب سیکورٹی کونسل کی اہم اجلاس اس میں ان کی شرکت نہ کرنا، پھر ابھی ڈی جی ایس پی آر صاحب کی تمام سیاسی پارٹیوں کو بلا کر کہ انڈیا کی کیا کرتوت ہیں اس میں وہ بریفنگ دے رہے ہیں. اور میں ان تمام پارٹیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو اپنی پاکستان کی حب الوطنی انہوں نے دکھائی ہے. سارے آئے ہیں لیکن ایک پی ٹی آئی کے نمائندگان نہیں تھے. اب میں یہ سمجھتا ہوں، اپنے محترم بھائی کو یہ کہتا ہوں کہ یہ پاکستان کی وفاداری میں نہیں، یہ عوام کے پریشر کی وجہ سے، کیونکہ عوام نے شنگھائی پر بھی سائلنٹ رہے،
इसी तरह सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में इन्होंने शमूलियत नहीं की, उस पर भी आवाम खामोश रहे। लेकिन इनको ये डर था कि अगर हम इस पाकिस्तान के अहम पहलगाम और इंडिया की जो पाकिस्तान पर आए दिन चढ़ाई हो रही है या धमकियां दे रहा है, अगर इसमें ये ना आते, मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूं कि पीटीआई को गलियों में गालियां और इनको घसीटा जाता। लेकिन ये अपने डर की वजह से, अपनी इज्जत बचाने की खातिर, मैं कहता हूं कि अब भी ये मुल्क के मफाद में शामिल नहीं हुए, अवाम की हमदर्दी लेने के लिए कि हम भी साथ हैं। और हमेशा अभी भी इनको फोरम मिला हुआ है, यहाँ पर सियासत नहीं करनी चाहिए। बार बार स्पीकर साहब ने भी यही कहा है कि ये पाकिस्तान की सालमियत का, पाकिस्तान की अफादियत और दुश्मन मुल्क अनासर जो पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं, जो लाखों करोड़ों डॉलर लगाकर हमारे केपी में फसादात, बलोचिस्तान में फसादात, उनको ये था, उनको पाकिस्तान का पता नहीं है। लेकिन उनको मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर करबला में 72 तादाद नहीं देखी जाती, इंडिया बार बार कह रहा है कि हम 1 अरब 44 करोड़ की है और पाकिस्तान 24 करोड़ है, तादाद कभी नहीं देखी जाती। हमारा पाकिस्तान एक जज्बा और नजरिए पर बना है और ला इलाहा इल्लल्लाह पर बना है, और हमें तो खुशी होती है। आज मैं हल्फन कहता हूं कि हमारे पाकिस्तानी सब इस पर हैं कि ये जो आए दिन हमारे मुल्क में फसादात हो रहे हैं, हम तो चूंकि बड़े पुरअमन मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, हमने कभी ये चीख पुकार नहीं की। हमारे पास सारे सबूत हैं, ये एक्सप्रेस के सबूत हमारे पास मौजूद हैं। हमारी ट्रेन में एक दफ़ा फौजी हमारे जो नौजवान थे, तमाम उनके शवाहद, उनकी टेलीफोनें, उनकी पैसों की ट्रांजैक्शन। लेकिन हम इस इलाके में अदम इस्तेकाम को ख़त्म करने के लिए हमने हमेशा खामोशी इख्तियार की। लेकिन भारत शायद हमें कमज़ोर कर बैठा है। मैं अपनी पाक फौज पर, अपनी बहरिया पर और अपनी एयरफोर्स पर मैं उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस तरह मेरे ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बात की है, और करनी भी चाहिए क्योंकि वक्त है। आज हमारा मुल्क एटमी ताकत है, और मैं खिराज तहसीन पेश करूंगा जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को। उसने उस वक़्त भी कहा था कि हम सूखी रोटी खा लेंगे, चूँकि इंडिया एटम बम बना चुका था और हमने, हमारी ये ज़रूरत थी। हम किसी मुल्क के खिलाफ एटम बम हमने नहीं बनाया, चूँकि हमारा भारत के साथ हमेशा क्लैश रहा है, और वो नहीं चाहते कि मुसलमान कहीं आसानी से ज़िंदगी गुजार सकें, उनकी माशियत उभरे और वो खुशहाल रहे। फतेह साहब आ गया सर, आपका पॉइंट आ गया। देखते हैं अज़हर सदीक साहब कन्विंस हुए हैं कि नहीं हुए हैं। अज़हर सदीक साहब देखें ना, ये निटी ग्रिटीज में मत जाइए ना। देखें अभी ये देखें पीपल्स पार्टी के भी इतने इश्यूज हैं नून लीग के साथ। अब ये फतेह साहब कितनी तारीफ कर रहे हैं, ख्वाजा आसिफ साहब की कर रहे हैं, अता साहब की कर रहे हैं। सर अब ये छोड़िए कि ब्रीफिंग कौन दे रहा है। अज़हर सदीक साहब ये आप छोड़िए कि ब्रीफिंग कौन दे रहा है। आप ये देखें कि जी ब्रीफिंग में कहा क्या जा रहा है। फतेह साहब आपको मौक़िफ़ आ गया है, अदर पार्टिसिपेंट आल्सो सर, सर आई मतलब अदर पार्टिसिपेंट आल्सो। तो अज़हर सदीक साहब देखें ना, अभी आज अता साहब ने कितनी अच्छी बात की है। अभी आपने प्रोग्राम के अंदर अता साहब के खिलाफ बात की, लेकिन उन्होंने कितनी अच्छी बात की। उन्होंने आपके लीडर के खिलाफ कोई बात नहीं की। उन्होंने कहा आज ये कोई नहीं है कि मेरा लीडर तेरा लीडर, आज पूरा पाकिस्तान इकट्ठा है। इतनी खूबसूरत बात उन्होंने की। अच्छा मैं जवाब दे दूं, फतेहुल्लाह साहब का ताल्लुक नून लीग से है या तहरीके इस्तेकाम से है? पार्टी से है सर फतेहुल्लाह खान साहब का ताल्लुक। पार्टी से। अच्छा मैंने कहा शायद तहरीके इस्तेकाम से है, जो एस्टेब्लिशमेंट ने तोड़कर जमात पड़ी है, बड़े और उनका, मैं तो हैरान हुआ हूँ इस बात के ऊपर। यानी वो ऐसे सियासी जमात पे के प्रेशर में आ गए। इतनी हिम्मत है, आए बात जलसे करके दिखाए ना, जरा निकाले ना बिलावल भुट्टो को, असद जरदारी को निकाले ना सड़कों के ऊपर, अगर जलसे जुलूस करे। यानी बहाली खुदारा काम भी कोई नहीं है। यानी आपने जितनी बातें की मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ। मुझे तो बड़ा दुख और अफसोस हुआ है कि एक सियासी जमात तो है, इतना बड़ा जलसा किया तो अज़हर साहब इतना ललकारा है। ये छोड़ देना, ये बातें ये नहीं करने वाले, ये मौका नहीं है इस मौके के ऊपर। ये हमें बता रहे हैं हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने तो ओपन मोदी को बुचर कहा है, और उस पर उन्होंने उसकी हेड की मनी रखी हुई है। इससे ज्यादा और क्या हो सकता है। आपने झूठ बोलना बोल लिया। कभी ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के कसम खा के बात कीजिएगा, या अपनी किसी माँ की कसम खा के बात कीजिएगा, फिर मजा आएगा बात करने का। लेकिन खुदारा नेशनल चैनल पे बैठकर आप इस तरह की गुफ्तगू करेंगे, दुख और अफसोस का मकाम है। एक तरफ कह रहे हैं कि आप नेशनल कोहेजन की बात करें, दूसरी आप हमें समझा रहे हैं
بھئی آپ کو کس نے کہہ دیا؟ آئے نکال کے دکھائیں عمران خان کو باہر، دیکھتے ہیں کہ وہ نکالے ڈیلر. میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو، دیکھ لیتے ہیں کہ سب سے بڑے جلسے کون کرتا ہے اور قوم سب سے زیادہ کس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. ہمیں یہ کوئی ایشو بڑا اعتراض نہیں ہے، اگر عدالتوں میں وہ فیس کرے، اگر وہ بے گناہ ہیں تو باہر آ جائیں گے. میں آپ کا سب سنتا رہا ہوں، ڈر کیوں گئے ہیں آپ اس آپ اپنی بات مکمل کر لیں، میں نے بریگیڈیئر صاحب کے پاس جانا ہے، پلیز اپنی بات مکمل کریں. نواز شریف صاحب نے، خواجہ آصف صاحب نے، فتح اللہ صاحب آرام سے ہمت کر کے سن لیں. ڈر کیوں گئے ہیں آپ؟ افسوس کیوں ہو رہا ہے آپ کو یہ باتیں کہہ کے گا؟ یعنی آپ ذرا دیکھیں، نیشنل کوہیژن کی بات ہے. دوسری بات ہے، حارث نواز صاحب، مجھے دکھ اور افسوس ہوا انہوں نے پارلیمان میں بات سنی نہیں ہے. ہم نے تو اکٹھی ہو کے بات کی. کس نے کہا اکٹھی ہو کے بات نہیں ہم نے کی؟ ہم نے بالکل آواز دی ہے پارلیمان میں، اکٹھی ہو کے آواز دی ہے. یعنی اگر سنی ہوتی تو شاید ایسی بات نہ ہوتی. تیسری بات جو کیسر شیخ صاحب کی بات ہے نا، دیکھیں آپ کا یہ موقع ہے اس وقت، یہ ہے اس وقت آپ کا خیال ہے کہ دشمن، بڑے سے بڑا دشمن بھی ہو، اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اکٹھے بیٹھتے ہیں ملک کے اندر بیٹھے ہوئے. عمران خان کا آپ نے پتہ نہیں کیا سمجھ لیا ہے، وہ بھائی وہ ایک لیڈر ہے اس ملک کا. یعنی اس میں کون سی، سب میں تقریباً ضمانتیں ہو گئی ہیں، اور ایک آپ مشکل کام ہے، قانون اجازت دیتا ہے پیرول کے حوالے سے. قانون اگر چل نہیں اجازت دیتا تھا تو آپ بھائی ویڈیو لنک پہ لے سکتے تھے، کیا مشکل کام تھا؟ آپ اور اپنا ویڈیو کانفرنس کے ذریعے عمران خان صاحب کو لے سکتے. یعنی یہ سیریسنس بتا رہی ہے. یہ پاکستان یہ اگر یہ ذوالفقار بھائی، میرے بھائی، میرے محترم بھائی، آپ کا دکھ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. آپ تو بڑے دکھی ہو گئے ہیں. میں بریگیڈ صاحب سے پوچھ رہا ہوں، میں صرف یہ کر سکتی ہوں عز صاحب، میں آپ کو بریگیڈ صاحب سے جواب لے دیتی ہوں. میں نہیں دیکھ سکتی آپ کا یہ دکھ. اسمبلی میں بیٹھے بریگیڈ صاحب آپ کا اصل میں کنیکشن لاسٹ ہو گیا تھا. پلیز ان کو ذرا جواب دیں سر. جی سر. نہیں، جی میرا بریگیڈ دیکھیں، صاحب. میرا اظہر صدیق صاحب سے اور تمام پولیٹیکل پارٹی سے، دیکھیں اس وقت یہ بلیم کانٹروورسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس وقت لیٹس ناٹ میک انڈین ہیپی، وی شوڈ ٹاک اباؤٹ آر اون نیشنل کوہیژن، سلامتی بقا کی بات کریں، اور یہ بتائیں، دنیا کو میسج دیں کہ وی آر آل ٹوگیدر. ہمارے پولیٹیکل ڈفرینس بالکل ہیں پولیٹیکل لیول کے اوپر، بٹ پاکستان کے اوپر بالکل پارلیمنٹ میں یک زبان ہو کے بولے ہیں، وہاں پر اکٹھا قرارداد منظوری. بٹ ایون آپ کو آئی پرسن فیل کہ جب یہاں بریفنگ دی گئی ہے وہاں پہ بھی چلے جاتے ہیں، ضرور اپنی ریزرویشن کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں بالکل ریزرویشن ہے، ہمیں اعتراضات ہیں، لیکن بیکاز آف دس نیشنلزم ہم اس کو اٹینڈ کر رہے ہیں تاکہ ایک آپ کا اعتراض وہ بھی ہو جاتا اور ساتھ آپ اٹینڈ بھی کر لیتے. دیٹس واٹ آئی تھنک. اور ابھی بھی یہاں پہ بھی یہ بلیم کرنا، کاؤنٹر بلیم، آئی تھنک دس از ناٹ اے ٹائم. دس از اے ٹائم کہ وی شوڈ بی ٹوگیدر، وی شوڈ بی ٹاکنگ اباؤٹ پاکستان کی سلامتی کے لیے. اور پوری قوم کھڑی ہے، کوئی بچہ ہو، بوڑھا ہو، عورت ہو، ہم ریٹائرڈ لوگ ہوں، بکلا ہیں، ماشاءاللہ سب، آل وی آر ٹوکنگ اسٹینڈنگ بہائنڈ آر باڈی. دیٹس اے میسج وی وانٹ ٹو دا ورلڈ کہ پاکستان کی قوم از اے فائٹر. 240 ملین جو ہمارے لوگ ہیں، they will never accept Indian hegemony and will fight till end. یا انڈیا نہیں ہوگا یا ہم نہیں ہوگا. جنرل ضیاء کے وقت میں جب 2002 میں ایک بہت بڑی، اس وقت یاد ہو کہ ایسکلیشن ہوئی تھی جب پارلیمنٹ پہ انڈین اٹیک ہوا تھا، جنرل ضیاء نے راجیو گاندھی کو ایک میسج بھیجا کہ ایک بات یاد رکھو کہ ہندوستان ایک ہی ملک، مسلمان 55 سے 60 ملک ہیں، پاکستان کو نقصان ہوگا کوئی بات نہیں، ہندو سارے ایک ہندوستان ختم ہو جائے، اس کے ہاتھ سے کانٹا گر جائے. دیٹ از دی یونٹی وی نیڈ ٹو شو ٹوڈے. دیٹس واٹ آئی ول سے اباؤٹ. ٹھیک ہے سر جی، بہت بہت شکریہ آج پینلسٹ کا جوائن کر. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. کل آپ سے ملاقات کرتے ہیں.